बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम। MTL टीवी के साथ मैं हूं MTL। आज हम अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे जस्टिस इब्राहिम खान की रिटायरमेंट के हवाले से। इनके मौजू पर गुफ्तगू करते हुए हम बात करेंगे जस्टिस इब्राहिम खान जो चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट थे, आज वो अपनी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल करके रिटायर हुए। यकीनन वो चीफ जस्टिस थे पेशावर हाई कोर्ट के और सुप्रीम कोर्ट में जाना उनका हक भी बनता था, उनकी सीनियरिटी भी थी और असामियां भी खाली थी, लेकिन उन्हें चीफ जस्टिस पेशावर को कंसीडर ही नहीं किया गया सुप्रीम कोर्ट के जज के लिए। जबकि उस दिनों जब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास हुआ और इसमें चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने एक जज बलूचिस्तान हाई कोर्ट से जो सेलेक्ट किया और सुप्रीम कोर्ट में लाए, अगर वो चाहते तो चूंकि 4 सीटें थी, मजीद की सीटें खाली थी, तो वो 3 और मजीद लोगों को भी उसमें अपॉइंट कर सकते थे चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट जस्टिस सुप्रीम कोर्ट। लेकिन उन्होंने जस्टिस इब्राहिम खान को, जो सीनियरिटी में उस वक्त तक नंबर 2 थे, 4 नंबर में 2 नंबर थे, लेकिन नहीं किया। आज जब रेफरेंस हुआ रिटायरमेंट के मौके पर, तो जस्टिस इब्राहिम खान ने अपनी तकरीर में एक बहुत खूबसूरत बात कही। उन्होंने कहा कि मैंने अपने फैसलों की वजह से बहुत तकलीफें बर्दाश्त की और बहुत कुछ बर्दाश्त किया। इसका वाज़ेह सवाल का जवाब तो हमें मिल गया कि जब उनका नाम पहले ही कंसीडर नहीं किया गया था, क्योंकि अगर वो सुप्रीम कोर्ट चले जाते तो उनकी मुद्दत मुलाजमत मजीद 3 बरस बढ़ जाती और वो 65 साल की उम्र तक अपने फराइज सर अंजाम देते रहते। लेकिन इंसाफ की जिस सीट पर, जिस कुर्सी पर वो बैठे हुए थे, और वो कुर्सी, वो सीट उनसे जिस बात का तकाजा कर रही थी, उन्होंने साबित किया कि वो उस सीट के अहल थे। किसी चीफ जस्टिस, किसी एजेंसी के सरबराह, किसी एजेंसी की रिपोर्ट, किसी भी ताकतवर हल्के की सिफारिश उनके लिए कयामत के दिन अब किसी भी तरह काम नहीं आएगी। उनके काम अगर कुछ आएगा तो उनके किए हुए वो फैसले आएंगे जो उन्होंने उस कुर्सी पर बैठकर। मैं सलाम पेश करता हूं जस्टिस इब्राहिम खान को, जिन्होंने वक्ती फायदे के लिए 3 साल की मुलाजमत के लिए अपने ज़मीर को नहीं बेचा, अपने आप को गर्वी नहीं रखा। अगर वो गर्वी रख देते तो शायद आज भी वो सुप्रीम कोर्ट के जज होते और अपनी ड्यूटी सर अंजाम। सलाम पेश करता हूं मैं एक मरतबा फिर जस्टिस इब्राहिम खान को, जिन्होंने अपनी नौकरी को नहीं देखा बल्कि उस कुर्सी को देखा जिस पर बैठकर उन्हें इंसाफ करना था, और उन्होंने इंसाफ किया। सेनेट के इंतखाबात हो रहे हैं और सेनेट के इंतखाबात के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन भी दायर की हुई है कि इन इंतखाबात को रोका जाए, क्योंकि सेनेट मुकम्मल नहीं है। अगर सेनेट मुकम्मल नहीं है तो उसकी बुनियादी वजह KPK में इलेक्शन का ना होना है। अब मुसीबत यह है कि हमारी जो इलेक्शन कमीशन है और इदारे हैं, ताकतवर हल्के हैं, वो क्या चाहते हैं, किस तरह चाहते हैं, क्यों चाहते हैं, वो सबको पता है। लेकिन वो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन इंतखाबात में भी बाहर हो जाए। जिस तरह उनकी वाज़े बर्तरी को अक़लियत में तब्दील किया गया और उसे मजीद अक़लियत से अक़लियत तर किया जा रहा है, उनसे सीटें छीनी जा रही हैं, मुख्तलिफ अंदाज से सीटें छीनी। जिस तरह मज़ाक़ा खेज अंदाज में जो बंदर बांट की गई मखसूस नशिस्तों की, उन्होंने तो इलेक्शन और इस पूरे निज़ाम का सत्यानाश कर दिया। इस पूरे निज़ाम को बिल्कुल नुमाया कर दिया, बहना कर दिया कि ये निज़ाम क्या है, जो अवाम की भलाई के लिए है, अवाम के लोगों की, अवाम के लिए है, अवाम के वोटों के लिए है। नहीं, ये सिर्फ उन लोगों के लिए है जो ताकतवर हैं, जिनके हाथ में लाठी है, जिनके हाथ में बंदूक है, जिनके हाथ में स्टिक है, जिनके हाथ में पैसा है। गरीब आदमी का कुछ नहीं है इसमें, अवाम का कुछ नहीं है।
اب اس نظام کو بدلنا ہوگا. یہ ایک دستک، پہلی دستک عوام دے چکی. ایک بات بہت اہم ہے کہ پہلی مرتبہ عوام نے جو دستک دی وہ بڑی پرامن پرسکون تھی، ووٹ کے ذریعے تھی. لیکن اب شاید ایسا نہ ہو. اب جو آوازیں اٹھ رہی ہیں مولانا فضل الرحمان کی طرف سے، خیبر پختونخوا میں پختونخوا ملی عوامی پارٹی کی طرف سے، بلوچستان میں بلوچ قوم پرست جماعتوں کی طرف سے، یہ ہمیں واضح اشارے دے رہے ہیں سوچ کے، عام آدمی کی سوچ کے، صوبوں کی سوچ کے. پتہ نہیں وہ کون لوگ ہیں جو عقل کے اندھے ہیں، سمم بکمن ہیں، جنہیں کچھ نہ دکھائی دے رہا ہے، نہ سنائی دے رہا ہے، نہ سمجھ میں آ رہا ہے. وہ صرف اپنی اناؤں کی خاطر، اپنی ذاتی مفادات کی خاطر وہ سب کچھ کیے چلے جا رہے ہیں جس کا اس ملک کو کبھی بھی کوئی فائدہ نہیں ہونا. ایک واضح حکم ہے کہ بھائی خدا کے واسطے اس ملک میں عوام نے جو فیصلہ کیا ہے اسے ہی لے آؤ. دوبارہ الیکشن کرا دو. اگر آپ کی بے عزتی ہو رہی ہے نا تو آپ دوبارہ الیکشن کرا دو. جو جیتے ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ اسے حکومت دے دو. لیکن خدا کے لیے اس ملک پر رحم کرو، اس ملک پر مزید تجربات نہ کرو. کیونکہ یہ پاکستان ہے تو میں ہوں، یہ پاکستان ہے تو آپ ہیں، یہ پاکستان ہے تو ادارے ہیں. یہ پاکستان ہوگا تو پاکستان ریلوے ہوگی، یہ پاکستان ریلوے ہوگا تو پاکستان ٹیلی ویژن ریڈیو پاکستان ہوں گے. یہ پاکستان اگر نہیں رہے گا تو پاکستان آرمی بھی نہیں رہے گی، پاکستان ریلوے بھی نہیں رہے گی، ریڈیو پاکستان بھی نہیں رہے گی. یہ ہم نے خود سے اپنے اوپر ذمہ داری لے لی ہے کہ ہم ٹھیکیدار ہیں، کہ ہم ہیں تو ہماری وجہ سے یہ ملک ہے. ملک آپ کی وجہ سے نہیں ہے، آپ ملک اور اس ملک کی وجہ سے ہیں، آپ اس ملک کے ادارے ہیں. خدا را سوچیں. دوسری طرف یہ ہماری حکومت جو کرنے جا رہی ہے، جو کر رہی ہے، نون اور شین کا جو جھگڑا ہے، اس نے بربادی کی انتہا کر دی ہے، تباہی کی انتہا ہو چکی ہے. معاشی بربادی نظر آ رہی ہے. مہنگائی، ہم پچھلے 50 برس کی بلند ترین، شدید ترین مہنگائی کا شکار ہے. ہمارے وزیر خارجہ جو ہیں وہ خزانے کے امور پر ماہر ہیں، لیکن خزانہ برباد کر کے اب خارجی امور کو راکھ کرنے میں تلے ہوئے ہیں. وہ جاتے ہیں لندن میں اور باتیں کرتے ہیں اکنامکس کی، باتیں کرتے ہیں معیشت کی، کیونکہ وہ ظاہر ہے میاں نواز شریف کے سمدھی ہیں اور سمدھی کا حق بہت زیادہ ہوتا ہے، اس ملک سے بھی زیادہ ہے. میاں صاحب آپ خود تو نہیں رہے، اب آپ باہر ہو گئے. میاں صاحب یہ میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ اس سیاست سے باہر ہو گئے، اور آپ کو باہر کرنے والے آپ کے بھائی ہیں جو گزشتہ 30 برس سے اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ کا تارا رہے ہیں اور آج بھی ہیں. آپ جو کچھ مرضی کر لیں میاں صاحب، اب آپ اپنے آپ کو وڈرا کریں، باعزت طور پر باہر آئیں، اس سیاست کے میدان کو چھوڑیں. آپ کی بیٹی لڑ سکتی ہے، جنگیں لڑ سکتی ہے، سیاست کے میدان میں لڑ سکتی ہے، مقابلے کر سکتی ہے تو کریں. ورنہ آپ نے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ نظریہ اپنایا ہوا ہے، پوائنٹ آف ویو لیا ہوا ہے، اور آپ کے بھائی نے پرو اسٹیبلشمنٹ لیا ہوا ہے، اس میں آپس کے کلیش میں آپ دونوں ہی بھائی برباد ہو جائیں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے ملک کی حفاظت کرے، میرے عوام کی حفاظت کرے، اور ترقی ہماری قسمت میں لکھ دے. آمین. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.